औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं आयत नंबर 36 के अंदर, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वलक़द बअथना फ़ी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत ताग़ूत। अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने हर उम्मत में रसूल भेजा कि लोगों सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करो और उसके सिवा तमाम माबूदों से बचो, यानी जो भी तागूत वज्तनिबु तानिबुत तागूत, तमाम की तमाम तागूत से बचो। आपको मालूम होगा कुछ दिन पहले एक स्कैंडल आया था बड़ा, वो बड़ी वो पॉपुलर हुई। यो किस किस ने वो वीडियो देखी थी? वो जो तागूत की बात हुई थी, तागूत की वो बात बड़ी हाईलाइट हुई और बहुत से लोगों हाँ ने जी। कहा जी तागूत जो है पता ही नहीं था तागूत क्या है। जी, तो साहिल अदील से इस जी, बात अच्छी तरह से उसे बता दिया था कि ताऊत क्या है। जी हाँ। तो तो तागूत जो होता है हम जानते हैं जिस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह कि तागूत शैतान की बातों पर अमल करने वाला और शैतान के रस्तों पर चलना और ये तमाम की तमाम बातें हैं, उन सबको तागूत में शुमार किया गया है। वज्तानिबु तागूत कि और तुम बचो, सबके सब किससे बचो? तागूत से बचो, उन तमाम माबूदों से बचो जिनको तागूत शैतानी कामों पर तुम लोगों ने बना रखे हैं। फमिनहुम मन हदल्लाहु व मिनहुम मन हक्कत अलैहि ज़लाला। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं बस बाज लोगों को तो अल्लाह ताला ने हदायत दी है और बाज पर गुमराही साबित हो चुकी है, हक़्क़त साबित हो चुकी है, हक हो चुकी है, सच्ची हो चुकी है। अलैहि ज़लालतु, गुमराही उन पर साबित हो चुकी है। बस तुम खुद जमीन में चल फिर कर देख लो कि जुटलाने वालों का अंजाम कैसा हुआ। कितनी बड़ी बात अल्लाह ताला ने कह दी कि बस तुम जमीन में चल फिर कर देख लो कि अल्लाह ताला ने हर उम्मत में रसूल भेजा और ये पैगाम उनके जरिए से पहुंचाया कि सिर्फ एक ही अल्लाह ताला की इबादत करो, लेकिन जिन पर गुमराही साबित हो चुकी थी उन्होंने इसकी परवाह हरगिज नहीं की। और जिस तरह से उन्होंने परवाह नहीं की, बल्कि उन लोगों ने ना सिर्फ रसूलों को झुठलाया, बल्कि बल्कि वो सरकशी करके जमीन में ऐसे ही अकड़ कर घूमते फिरते रहे कि हमसे ज्यादा हदायत पर कोई है नहीं। अगर होता तो अल्लाह ताला हमारा हाथ पकड़कर हमें रोक लेता। तो अल्लाह ताला ने कितने वाज़े अल्फाज में फरमा दिया कि अब अगर तुम्हें ऐसा लगता है, अभी भी कोई तुम्हें शक व शुबा है, तो तुम खुद जमीन में फसीरु फिल अर्दी, जमीन में चल फिर कर देख लो। फंजुरू, बस देख लो कैफ कान आकिबतुल मुकद्दिबीन, कि कैसा अल्लाह ताला ने इंजाम किया इन सब जुटलाने वालों का। अल्लाह ताला ने बस्तियां ही खत्म कर दी, उनको निस्तो नाबूद कर दिया, जमीन के साथ जमीन बोस कर दिया उन सबको। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं इन इन तहरिस अला अला हुदाहुम फइन्नल्लाह ला यहदी मन युज़िल्लु व मा लहुम मिन नासिरीन। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि आप उनकी उनकी हिदायत के ख्वाहिशमंद रहे हैं। बेशक अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप ए पैगंबर आप उनकी हिदायत के ख्वाहिशमंद रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला उसे हिदायत नहीं देता जिसे गुमराह कर दे, और ना उनका कोई मददगार होता है। फ़इन्नल्लाह ला यहदी मन युज़िल्लु व मा लहुम मिन नासिरीन। बस अल्लाह जिसको गुमराह कर दे फिर उसको हिदायत नहीं देता। याद रखिएगा, इस बात से भी बड़ा खौफ आता है कि अल्लाह ताला अपने दीन की इशाअत करना चाहे तो फाजिरों से भी अपने दीन की इशाअत करवा लेता है। कभी कभार इससे भी दिल काम उठता है कि रब्बे कायनात तो हमें माफ करना, हमें अपने मुकर्रब लोगों में शामिल करना, हमें उन लोगों में ना शामिल करना जिनके लिए तूने ये कहा कि तू अपने दीन को इशाअत करवाना चाहे तो फाजिरों से भी अपने दीन की इशाअत करवा लेता है। अल्लाह ताला हमारे हर हर अमल को कबूल फरमा ले और अपनी राह में हम लोगों को अपनी राह पर चला ले और हमारे अमाल को कबूल फरमा ले। और अल्लाह ताला जब किसी को हिदायत से हटा दे, गुमराह कर दे, तो फिर उसको कोई हिदायत दे नहीं सकता और फिर उसकी कोई मदद कर भी नहीं सकता। व अक़समू बिल्लाहि जहदा अयमानिहिम ला यबअथुल्लाहु मन यमूत। अल्लाह ताला मजीद इरशाद फरमाते हैं वो लोग बड़ी सख्त सख्त कस्में खा खा कर कहते हैं कि मुर्दों को तो अल्लाह ताला जिंदा नहीं करेगा। बड़ी सख्त कस्में खाते हैं, जहदा अयमानिहिम व अक़समू बिल्लाहि, वो अल्लाह ताला की कस्में खाते हैं, जहदा अयमानिहिम, और वो बड़ी सख्त कस्में खाते हैं, ला यबअसुल्लाहु, कि नहीं वापस लेकर आएगा अल्लाह ताला मैं यमूतु, जिसको वो मार दे एक मरतबा उसको वापस वो जिंदा नहीं करेगा। लेकिन अल्लाह ताला आगे मजीद क्या इरशाद फरमाते हैं, बला, क्यों नहीं, वादन,
وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا. ہم لوگوں نے بھی پڑھا ہے آج یہ بلا جو ہے آگے آگے جو ہم لوگ لفظ پڑھ رہے ہیں نا اس میں بلا ہے ایک لفظ آپ نے دیکھا وعدن اس کے آگے زبر آ گیا بلا وعدن. کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے علیہ حقا ولکن اکثر الناس لا يعلمون. کیوں نہیں وہ ضرور زندہ کرے گا. یہ تو اس کا برحق لازمی وعدہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے برحق وعدہ کیا ہے سچا وعدہ کیا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے اس بات کو. اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے کیونکہ مٹی میں مل جانے کے بعد ان کا دوبارہ جی اٹھنا انہیں مشکل اور ناممکن نظر آتا ہے کہ کیسے مٹی سے واپس اٹھ کے کھڑا ہوگا واپس اپنی اصلی شکل میں. اسی لیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں بعث بعد الموت کے بارے میں کچھ کہتے تو اسے وہ جھٹلاتے تھے. سب سے پہلی بات یہی کہتے تھے کہ ایسا ممکن ہی نہیں ہو سکتا. اس کی تصدیق نہیں کرتے بلکہ اس کے برعکس یعنی دوبارہ زندہ نہ ہونے پر قسمیں کھاتے ہیں اور قسمیں بھی بڑی تاکید اور یقین کے ساتھ کھاتے ہیں کہ ایسا ممکن ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کو دوبارہ زندہ کیا جائے. اور ہم آج بھی دیکھتے ہیں کہ جو کافر ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا دوسرا جنم ہے. وہ یہ نہیں کہتے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم لوگ واپس اٹھیں گے. وہ کہتے ہیں اچھے عمل ہوں گے تو اگلے جنم میں ہم اچھا انسان بنیں گے اور اگر برے ہوں گے تو اگلے جنم میں ہم جانور بنیں گے. ان کا کانسیپٹ ایسا ہے. لیکن ان کا کانسیپٹ یہ نہیں ہے کہ قیامت کے دن ان کو کوئی جواب دینا پڑے گا. آج بھی کافروں کا یہی کانسیپٹ ہے. لیکن جتنی بھی الہامی کتابیں ہیں یہودی عیسائی اور مسلمان الہامی کتابوں پر چلنے والے تمام لوگوں کا ڈے آف ججمنٹ پر یقین ہے. لیکن جو الہامی کتابوں پر یقین نہیں رکھتے ان کا ڈے آف ججمنٹ پر یقین نہیں ہے. لِيُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِينَ يَخْتَلِفُونَ فِيهِ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ كَانُوا كَاذِبِينَ. اسی لیے بھی کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِيُبَيِّنَ اس لیے بھی کہ یہ لوگ جس چیز پر میں اختلاف کرتے تھے اسے اللہ تعالیٰ صاف بیان کر دے اور اس لیے بھی کہ خود کافر اپنا جھوٹا ہونا جان لیں تاکہ وہ بھی جان لے وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا جنہوں نے کفر کیا أَنَّهُمْ كَانُوا كَاذِبِينَ کہ کون کاذب ہے کون جھوٹا ہے. یہ اللہ تعالیٰ قیامت کی حکمت کے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ اس دن اللہ تعالیٰ ان چیزوں میں فیصلہ فرمائے گا جن میں یہ لوگ دنیا میں اختلاف کرتے ہیں. کس کے بارے میں؟ قیامت کے دن کے بارے میں دوبارہ زندہ کرنے کے دن کے بارے میں. اور اہل حق اور اہل تقوی کو اچھی جزا اور اہل کفر کو ان کے برے عمل کی سزا دے گا. اللہ تعالیٰ اس دن اہل کفر پر یہ بھی بات بھی واضح کر دے گا کہ وہ قیامت کے جب وقوع ہونے کا دن ہے جس کے بارے میں وہ قسمیں کھاتے تھے ان میں سے وہ سب کے سب جھوٹے ہیں. ظاہر ہے قیامت کو جب وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے تو پتہ لگ جائے گا کہ یہ سب جھوٹے ہیں. انما قولنا لشیء اذا اردناه ان نقول له كن فیکون. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم جب کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں تو صرف ہمارا یہ کہہ دینا ہی کافی ہوتا ہے. انما قولنا ہم جب کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں لشیء اذا اردناه تو ہمارے لیے ان نقول ہمارا صرف یہ کہہ دینا ہی کافی ہوتا ہے له کن فیکون ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے کیسے مشکل ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ساری کی ساری کائنات کو واپس اٹھانا اس کے لیے ہرگز مشکل نہیں ہے. یعنی لوگوں کے نزدیک قیامت کا ہونا بہت مشکل اور ناممکن سا کام ہے مگر اللہ تعالیٰ کے لیے تو یہ کوئی مشکل نہیں. اسے زمین اور آسمان ڈھانے کے لیے مزدوروں اور ایک پوری فوج کی ضرورت ہرگز نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کے لیے صرف یہ کہہ دینا لفظ کن کا کہہ دینا اور اللہ تعالیٰ نے کن کہہ دیا اور پلک جھپکتے ہی قیامت طاری ہو جائے گی اور پلک جھپکتے ہی ساری کی ساری دنیا نیست و نابود ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ اس زمین کو اور آسمانوں کو اپنی مٹھی میں لپیٹ لے گا. اللہ تعالیٰ سورۃ النحل کی آیت نمبر 77 میں فرماتے ہیں کہ قیامت کا معاملہ پلک جھپکتے یا اس سے بھی کم مدت میں واقع ہو جائے گا. پلک جھپکتے جتنی دیر میں آپ نے آئی بلنک کیا اس سے بھی کم وقت میں ہو جائے گا. اتنا سا وقت لگے گا اور اللہ تعالیٰ سب کچھ ختم کر دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قیامت کی سختیوں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے.